मुफस्सिर कुरान अल्लामा कारी मोहम्मद तैयब नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल अल्लामा तैयब नक्शबंदी जरूर सब्सक्राइब करें और बर वक्त वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन प्रेस करें। और ये वादा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि अल्लाह ताला हर सदी के एंड पर ऐसा बंदा भेजेगा जो दीन को ताज़ा कर देगा। मुजद्दिदीन उन्हीं में से हज़रत गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि चौथी सदी के आखिर में और 5वीं सदी के शुरू में तशरीफ़ लाए और अल्लाह ने आपको लंबी ज़िंदगी अता फरमाई। 95 बरस आपकी उम्र मुबारक थी। 95 बरस जिसमें से 12 साल की उम्र में आप इल्म दीन हासिल करने के लिए निकले। कितनी उम्र में? 12 साल की उम्र में आपने दीन पढ़ने के लिए सफ़र इख्तियार किया, घर से निकले और पूरे 40 बरस इल्म दीन हासिल करते रहे। थोड़े से नहीं, 40 बरस। गौसे पाक का अमल हमारे लिए एक मिसाल है कि आप पूरे 40 बरस इल्म हासिल करते रहे। सिर्फ इल्म ज़ाहिरी नहीं, इल्म ज़ाहिरी भी पढ़ा, हदीस भी पढ़ी, तफसीर भी पढ़ी, फ़िक़्ह भी पढ़ी, दीगर जितने उलूम मुतदाविला थे वो सारे पढ़े। और उसके अलावा आपने बियाबानों में जाकर अल्लाह की बारगाह में रसाई हासिल करने के लिए चिल्ले भी किए और मुजाहदे किए और तन्हाइयों में अल्लाह को याद किया। लंबे चौड़े असफार किए। उस ज़माने के जितने बड़े बड़े असातिज़ा थे और उलमा थे और औलिया अल्लाह थे उनसे आपने इस्तिफ़ादा किया, हत्ता कि 40 बरस गुजर गए। और 40 बरस गुजरने के बाद आपके उस्ताद गिरामी हज़रत शेख हम्माद का हुक्म है कि कल बगदाद की जामे मस्जिद में जुमे का खुतबा, जुम्मतुल मुबारक का खुतबा है अब्दुल कादिर तू पढ़ाएगा। अर्ज़ किया, उस्ताद जी मैंने बहुत पढ़ा है लेकिन कभी खड़े होकर मजमे में वाज नहीं किया। तो फिर ये छोटी सी मस्जिद नहीं है, बगदाद की जामे मस्जिद है और मैं फ़ारसी हूँ और सुनने वाले सारे अरबी हैं। अहले अरब के सामने खड़े होकर मैं एक फ़ारसी बंदा अरबी में गुफ्तगू करूँगा और वो भी पहली मर्तबा और इतने बड़े मजमे के अंदर, ये तो बहुत मुश्किल होगा। आपने फरमाया कि नहीं, जो हुक्म हो गया है वो हो गया है, वो करना है। बड़े परेशान होकर जाकर घर में सो गए। उधर आंख लगी, उधर किस्मत जागी, उधर सोए, उधर ताजदार मदीना ख्वाब में तशरीफ ले आए। आपने फरमाया अब्दुल कादिर कल तूने ही वाज कहना है जी। अर्ज़ के या रसूलल्लाह बहुत बड़ी मस्जिद है और अरबी लोग बैठे हुए हैं और मैं फ़ारसी, तो इतनी बड़ी मस्जिद के अंदर, इतने बड़े मजमे के अंदर कैसे बात करूँगा। फरमाया बेटे अपना मुंह खोलो। मुंह खोला। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाब अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुंह में 7 मरतबा अपना लुआब दहन अता फरमाया। कितनी मरतबा? 7 मरतबा। और जानते हो ये कौन सा लुआब दहन है? ये वो लुआब दहन है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर की एड़ी पे लगे तो एड़ी ठीक हो जाती है। ये वो लुआब दहन है जो मौला अली उल मुर्तज़ा की आंखों में लगे तो जिंदगी भर की तकलीफ दूर हो जाती है। हज़रत कतादा की आंखों में लगे तो जो डेला बाहर निकला हुआ था दोबारा फिर जुड़ जाए अपनी जगह के ऊपर। अल्लाह ताला ने ऐसा बरकत वाला लुआब दहन अता फरमाया। वो लुआब दहन मेरे दोस्तों हज़रत जाबिर की हंडिया में पड़ जाए तो 5 बंदों का खाना 1000 के लिए काफ़ी हो जाता है। एक शेर मुझे याद आ रहा है जी, ज़ौक़ हो तो मैं आपको पढ़कर सुनाऊं जी। शायर कहता है कि होती है शिफा दम में, दम आता है बेदम में। होती है शिफा दम में, दम आता है बेदम में। महबूब खुदा का है क्या खूब शिफा खाना। महबूब खुदा का है क्या खूब शिफा खाना। सुभान अल्लाह। वो लुआब दहन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार नहीं, बल्कि 7 मरतबा हजरत गौसे पाक के मुंह में डाल दिया। जनाब गौसे पाक फरमाते हैं ये ख्वाब खत्म हुई
تو دوسرا خواب شروع ہو گیا، منظر بدلا خواب کا۔ پہلے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ خواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور آپ نے لعاب دہن عطا فرمایا ہے۔ دوبارہ پھر منظر بدلتا ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ مولا علی المرتضیٰ شیر خدا تشریف لے آئے، جناب مولا مشکل کشا تشریف لے آتے۔ ابھی شعر پڑھ رہے تھے آپ، بڑا خوبصورت سا، ابن مشکل کشا غوث اعظم، جی کیا شعر تھا؟ ہاں کہ ہے ابن مشکل کشا غوث اعظم۔ گویا مولا علی المرتضیٰ کو بھی پتہ چلا کہ میرا بیٹا مشکل میں ہے، تو مشکل کشا شیر خدا غوث پاک کی مشکل کو حل کرنے کے لیے تشریف لے آتے ہیں۔ فرمایا بیٹا منہ کھول، منہ کھولا تو حضرت مولا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے 6 مرتبہ لعاب دہن عطا فرمایا۔ عرض کیا 1 مرتبہ اور بھی عطا فرما دیں، کہا میں 7 مرتبہ بھی دے سکتا ہوں مگر محمد مصطفیٰ سے برابری نہیں کی جا سکتی ہے، رسول پاک سے برابری نہیں کی جا۔ ادب کی وجہ سے میں 7 کی بجائے 6 مرتبہ دے رہا ہوں، ادب ہے نا جی۔ جب سرکار کا لعاب دہن مل گیا، جناب حیدر کرار کا لعاب دہن مل گیا، تو خود ہی سوچئے کہ پھر اللہ تعالیٰ نے جناب عبد القادر جیلانی کے سینے میں علم کا کیا کیا دریا بہا دیا ہوگا، کیا کیا علم کے خزانے ان کے سینے کے اندر موجزن ہو گئے ہوں گے۔ اگلا دن آیا، خطبے کے لیے منبر پر بیٹھے، ابھی گفتگو شروع ہی کی ہے کہ ایک بندہ کھڑا ہو گیا، کہنے لگا عبد القادر پہلے میرے سوال کا جواب دو پھر تقریر کرنا، پہلے میرے سوال کا جواب دو۔ آپ نے فرمایا تیرے سوال کا جواب ہے کہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھ۔ وہ کہتا ہے سرکار میرے سوال کا جواب دیں۔ آپ نے فرمایا تیرا سوال کوئی نہیں ہے، بس تیرا جواب یہ ہے کہ کلمہ پڑھ لا الہ الا اللہ۔ 2-3 مرتبہ اس نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ آپ نے فرمایا یہی تیرا جواب ہو گیا ہے، اور فرمایا جو تو پوچھنا چاہتا تھا میں تجھ کو بتاتا ہوں۔ تو یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ حدیث، اور وہ بندہ یہودی تھا، پہلے وہ بندہ یہودی تھا، وہ سوال یہ کرنا چاہتا تھا کہ عبد القادر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جو رسول ہیں ان کا ارشاد ہے اتقوا فراست المؤمن فإنه ينظر بنور اللہ، ارشاد نبوی ہے کہ مومن کی فراست سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے تمہارے سینے کا مطالعہ کر لیتا ہے۔ مومن کی فراست سے ڈرو کہ وہ اللہ کے نور سے دیکھ لیتا ہے تمہارے سینے کو۔ تم یہ سوال کرنا چاہتے تھے کہ اس حدیث کا مطلب کیا ہے، اور میں لوح محفوظ میں دیکھ رہا تھا کہ تیرا کلمہ پڑھنے کا وقت آیا ہوا ہے، میں یہ دیکھ رہا تھا کہ تیرا کلمہ پڑھنے کا وقت ہے، تو اور تو یہ سوال کر رہا ہے۔ میں نے کہا پہلے جو خدا کی تحریر ہے اس کو پورا کر، بعد میں تیرے سوال کا میں جواب بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس نے کلمہ پڑھا اور دار اسلام میں داخل ہو گیا۔ یہاں سے آپ کے واعظ کی ابتدا ہوتی ہے۔ اندازہ کریں کہ جب ابتدا ایسی ہے تو پھر آگے سفر کیسا کمال کا ہوگا، اور اس کے بعد پھر کیا کیا اعزازات ہوئے ہوں گے۔ دوستو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو مقام اللہ تعالیٰ نے انبیاء میں بنایا ہے، وہی مقام اللہ تعالیٰ نے جناب غوث الورا کو اولیاء کے اندر عطا فرمایا ہے۔ جی شاعر کہتا ہے کہ غوث اعظم درمیان اولیاء چو محمد درمیان انبیاء۔ جی غوث اعظم درمیان اولیاء چو محمد درمیان انبیاء۔ جس طرح انبیاء میں محمد مصطفیٰ ہے، اسی طرح اولیاء میں جناب غوث الولا ہے۔